नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। सेनेट चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात हो गए। पीटीआई के उम्मीदवार, पीटीआई के या फरिश्तों के, जो भी उसको आप नाम दे दें, वो कामयाब हो गए। सैयद यूसुफ रजा गीलानी शिकस्त खा गए, या ये कहा जाता है कि वो फ्रेंडली फायर का शिकार हो गए। ये किस तरह हुआ? उस सूरत हाल पे पीडीएम के सरबराहान ने फिर सर जोड़ लिए। मेन जो 3 सरबराह हैं और कायद हैं अपने पार्टियों के, उनके दरमियान फोन राब्ता हुआ है। मियां नवाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी। अब ये सोचा जा रहा है कि आगे क्या करना है, क्योंकि जो पीडीएम के सफों में खुशी की लहर आई थी सैयद यूसुफ रजा गीलानी की एज अ चेयरमैन सेनेट इंतखाबात में शिकस्त के बाद, वो सूरत हाल यकदम चेंज हो गई है। क्या अब पीडीएम लॉन्ग मार्च पे जाएगी, या मौलाना फजल रहमान के इस तजवीज पे अमल किया जाएगा कि अब पार्लियामेंट को खैराबाद कहा जाए और डू और डाई की सूरत हाल में चला जाए? ये ख्वाहिश मियां नवाज शरीफ की भी है, तजवीज, क्योंकि मरियम नवाज को जब से धमकियां मिली हैं, मियां नवाज शरीफ सख्त गुस्से में हैं। उसकी एक वीडियो मंजर पे आ गई है, दूसरी वीडियो पिछली रात आई है। अब मियां नवाज शरीफ के तेवर से ये लग रहा है कि वो किसी मामले पे अब कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। आगे की सूरत हाल मुस्तकबिल की क्या बनेगी, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो बात हो रही थी पीडीएम के कायदीन की तरफ से सर जोड़ के बैठने की। सेनेट चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात किस तरह हुए, इसके यूसुफ रजा गीलानी की शिकस्त का जिम्मेदार कौन है, ये चीजें खुलती रहेंगी, मंजर पे आती रहेंगी। कुछ चीजें मंजर पे आई हैं। एक वीडियो, एक वीलॉग मैंने भी किया है, और मेरे अपने सोर्सेज हैं, अपनी एक दावा है, और मेरे ख्याल में कुछ और चैनल से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से और सोशल मीडिया से सेम सिचुएशन या सेम जो इंफॉर्मेशन है वो मंजर पे आ रही है कि सैयद यूसुफ रजा गीलानी फ्रेंडली फायर का शिकार हो गए। इसका मतलब है कि जो वोट 7 रिजेक्ट हुए हैं, उन लोगों ने कोई गलत काम नहीं किया। उन्होंने सैयद यूसुफ रजा गीलानी को ही वोट दिया, लेकिन कुछ स्टेक होल्डर्स और कुछ थिंक टैंक्स के मशवरे पे जो वोट दिया, जहां स्टैंप लगाया, उसकी रोशनी में उनके वो वोट रद्द हो गए, और इस तरह सैयद यूसुफ रजा गीलानी 49 वोट लेने के बावजूद 48 वोट लेने वाले से हार गया। लक की बात है या ओवर स्मार्टनेस की बात है, जो भी आप इसको नाम दें, लेकिन दोनों सूरत में पीडीएम के लिए मुश्किलात की घड़ी बढ़ गई है। और ये तासुर भी जाहिर हो रहा है कि कोई सब कुछ गैर जानबदार हो गया, मफाहमत हो गई, और कहीं कुछ भी कोई मुदाखलत नहीं हो रही। अगर नहीं हो रही तो फिर ये कैसे पॉसिबल है कि चेयरमैन को 48 वोट मिले, लेकिन डिप्टी चेयरमैन की सीट पे आने वाले फाटा के आफरीदी साहब को 54 वोट मिले? इसका मतलब है कि 6 वोट उसको ज्यादा मिले और कोई वोट रिजेक्ट भी नहीं हुआ। कितनी ये होशियार है हमारे पार्लियामेंट्रियन। चेयरमैन की अगर वोटिंग हो तो 8 वोट जाया हो जाते हैं, रद्द हो जाते हैं, रिजेक्ट हो जाते हैं, गलत स्टेप लगाए जाते हैं, लेकिन डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात में 1 वोट भी जाया नहीं होता। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिस पर सोचने की जरूरत है। ये तो माजी है, जो हो गया। अब हम बात करेंगे मुस्तकबिल के हवाले से कि पीटीएम के सरबराहान ने एक मरतबा फिर सर जोड़ लिए हैं। मियां नवाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी के दरमियान टेलीफोन राब्ते हुए हैं, मुशावरत हुई है। अब मुशावरत ये हो रही है कि सैयद यूसुफ रजा गीलानी की शिकस्त के बाद अब क्या किया जाए, उसके शिकस्त के जिम्मेदार कौन हैं। उसके लिए तो पीपी के चेयरमैन ऐलान कर चुके हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, कि वो अदालत में जाएंगे, और ये भी एक फैसला किया गया है कि चेयरमैन सादिक संजरानी के खिलाफ
عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے گی، تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کے خلاف جو تحریک ہے وہ ڈیلے ہو گئی ہے، کیونکہ اس پروسیس میں بھی کچھ ٹائم لگے گا۔ پی ٹی ایم کی طرف سے 26 مارچ کو اعلان کیا جا چکا ہے مارچ کا، اور 30 مارچ کو وہ قافلے اسلام آباد پہنچیں گے، ڈی چوک پہنچتے ہیں، کشمیر ہائی وے پہ رکتے ہیں۔ یہ دار و مدار ہے شیخ رشید میں کہ اس میں کتنا دم خم ہے پی ٹی ایم کے اس قافلے کو روکنے کے حوالے سے۔ تو اب مشاورت یہ ہو رہی ہے کہ تینوں بڑوں کے درمیان کہ اب جو صورتحال بنی ہے اس میں آگے کیا کیا جائے۔ آصف علی زرداری، میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان جو رابطہ ہوا ہے اس میں مولانا فضل الرحمان کی طرف سے یہ تجویز دوبارہ آئی ہے کہ پارلیمنٹ کو الوداع کیا جائے۔ یہ خواہش میاں نواز شریف کی بھی تھی پچھلے دنوں، لیکن آصف علی زرداری کا جو فارمولہ تھا وہ یہ تھا کہ پارلیمنٹ کے فورم کو خالی نہ چھوڑا جائے، سینٹ کے انتخابات لڑے جائیں، اپنے سینیٹرز کو وہاں لایا جائے اور ایک کوشش کی جائے کہ سینٹ چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین کے جو عہدے ہیں ان میں سے ایک حاصل کیا جائے۔ لیکن اس میں جو شکست ہوئی ہے وہ فرینڈلی فائر کی وجہ سے ہوئی ہے کہ جس میں سید یوسف رضا گیلانی شکست کھا گئے۔ اب مارچ کا ڈیٹ تو اناؤنس ہو چکا، اب اگلے کچھ دنوں میں یہ پروپوزل ہے کہ سربراہان کا ایک اجلاس منعقد کیا جائے پی ٹی ایم کا، کیونکہ میاں نواز شریف بہت غصے میں ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ پچھلے کچھ دن پہلے مریم نواز نے ایک ٹویٹ کیا تھا، اس میں اس کا یہ کہنا تھا کہ اس کو فون کر کے دھمکیاں دی گئی ہیں، نہ صرف دھمکیاں دی گئی ہیں لیکن گالیاں بھی دی گئی ہیں۔ ایک باپ کے لیے ہمارے خطے میں اس سے بڑا غصے کا رد عمل کا مرحلہ آ نہیں سکتا جب اس کی بیٹی کو یہ دھمکیاں دی جائیں کہ اس کو مسل دیں گے، کچل دیں گے، اور اس کے ساتھ اس کے حوالے سے نازیبا الفاظ بھی استعمال کیے جائیں۔ تو اس حوالے سے میاں نواز شریف کے 2 ویڈیو ٹویٹس سامنے آ گئی ہیں، جس سے یہ لگتا ہے کہ میاں نواز شریف ایک مرتبہ پھر لڑائی کے موڈ میں ہے۔ جو مفاہمت کا عمل تھا زرداری کیا اور کمپرومائز کا اور غیر جانبداری کے جو تجاویز تھے اور اس کے حوالے سے جو چیزیں عمل میں آئیں وہ ساری فی الحال ناکام دکھائی دے رہی ہیں، اور آگے چل کے میرے خیال میں پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان، میاں نواز شریف کی اس تجویز پہ پھر سے سنجیدگی سے غور کرے گی کہ اس پارلیمنٹ کو الوداع کر کے ایک فل فلیج موجودہ حکومت کے خلاف تحریک شروع کی جائے اور اس تحریک کی روشنی میں عمران خان کو گھر بھیجا جائے۔ اس کے حوالے سے آنے والے دنوں میں کیا پیش رفت ہوتی ہے، کیا اپڈیٹس ہیں، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، ہمیں اپنے ان پٹ سے ضرور آگاہ کیجئے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔